बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को शाम का वाली हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मुकर्रर फरमाया था। उनके पूरे दौरे खिलाफत में वही शाम के वाली रहे। अगरचा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वालियों को बदलते रहते थे, लेकिन हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने शामी फ़ौजियों के साथ इतना अच्छा बर्ताव किया और रूमियों के मुकाबले में ऐसी साबित कदमी दिखाई कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को बदलना मुनासिब ना समझा। यहाँ तक कि अहद फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बाद खिलाफत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का दौर आया। उन्होंने हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौर के बाकी तमाम हाकिमों को तो बदल दिया, लेकिन अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को बहाल रहने दिया और उनसे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तरह खुश और मुतमिन रहे। नाज़रीन, आइंदा आने वाली इक़साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल के आइकन को भी क्लिक कर लें। शुक्रिया। उन पर अपने तमाम गवर्नरों से ज़्यादा भरोसा किया, क्योंकि वो बहुत बाहिम्मत और मुश्किलात में ना घबराने वाले थे। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बाद मदीना में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बैत कर ली गई और दूसरे सूबों में बैत के लिए आदमी रवाना किए गए, तो हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने यह मुतालबा रखा कि पहले कातिलीने उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को पकड़ा जाए। शाम के लोग पूरी तरह हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ थे, लिहाजा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को उनकी तरफ से ख़तरा था। चुनाचा उन्होंने कूफा पहुँचने के फ़ौरन बाद हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में एक सहाबी हज़रत जरीर बिन अब्दुल्ला बिजली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को सफ़ीर बनाकर भेजा, ताकि आपस में बातचीत के ज़रिए मामलात को निपटा लिया जाए। हज़रत जरीर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास पहुँचे और उनसे गुफ्तगू की। वो खामोशी से सुनते रहे। फिर मुख्तलिफ़ मुकामात के रोसा को बुलवाया और उनसे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मुतालबे का ज़िक्र करके मशवरा तलब किया। सब ने यही मशवरा दिया कि बैत से इनकार कर दिया जाए जब तक हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कातिलों को सज़ा नहीं देते। इस तरह हज़रत जरीर बिन अब्दुल्ला बिजरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नाकाम लौटे। अब हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने भी जंग की तैयारी शुरू कर दी, लेकिन उन्होंने भी पहले अपने एक आदमी को एक ख़त देकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में रवाना किया। ख़तो किताबत का सिलसिला चलता रहा, लेकिन नतीजा कुछ न निकला। अब साफ नज़र आने लगा कि जंग के बगैर कोई चारा नहीं। सन 36 हिजरी में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपना हरावल दस्ता रवाना किया, लेकिन उन्हें हुक्म दिया कि शामियों से सामना हो जाए तो लड़ाई में पहल ना करना, यहाँ तक कि मैं पहुँच जाऊँ। फिर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक अजीमुल शान लश्कर लेकर निकल पड़े और सफ़ीन के मुकाम पर पहुँच गए, लेकिन हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उनसे पहले ही अपने लश्कर को लेकर वहाँ पहुँच चुके थे। कहा जाता है कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की फ़ौज ने सफ़ीन के मुकाम पर पहुंचकर नहर फ़रात से करीब एक मुकाम पर पड़ाव किया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से जंग का कोई इरादा नहीं था और ना ही हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जंग का कोई इरादा रखते थे। हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का मुतालबा तो सिर्फ़ इतना था कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कातिलों से खून का बदला लिया जाए। इधर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हाथ पर बैत करने वालों में वो बागी थे जिन्होंने
حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے قتل میں حصہ لیا تھا۔ اس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ان کے گھیرے میں تھے۔ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ دراصل حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو ان بلوائیوں کے گھیرے سے نکالنے کی غرض سے ہی میدان میں آئے تھے۔ دونوں لشکر آمنے سامنے آ گئے، لیکن چونکہ دونوں لشکروں کے امیر اور لشکر جنگ سے بچنا چاہتے تھے، اس لیے کوئی پہل کرنے پر تیار نہ ہوا۔ بس ایک طبقہ ضرور ایسا تھا جو جنگ چاہتا تھا، وہی بلوائیوں کا طبقہ تھا۔ نہر فرات سے دونوں لشکر پانی لیتے تھے۔ اس طرح دونوں کے لوگوں کی آپس میں ملاقاتیں ہوتی رہتیں۔ فریقین کے درمیان خیالات کا شدید فرق ضرور تھا، لیکن وہ ایک دوسرے کے دشمن نہیں تھے۔ چنانچہ سفیر ایک دوسرے کی طرف آ گئے۔ صلح کے لیے بار بار کوششیں کی گئیں، یہاں تک کہ محرم کا مہینہ شروع ہو گیا۔ محرم کے مہینے میں لوگ خون بہانا اور لڑنا جھگڑنا پسند نہیں کرتے تھے، لہٰذا ایک مہینہ اور مل گیا۔ اس دوران بھی پیغامات کا تبادلہ ہوتا رہا، لیکن صلح کی کوئی صورت نظر نہ آئی اور جنگ ہو کر رہی۔ اب ایسا ہوا کہ ایک دستہ ایک لشکر سے نکلتا اور ایک دستہ دوسرے سے۔ دونوں دستے صبح سے شام تک جنگ کرتے رہتے اور باقی لشکر دیکھتے رہتے۔ عام جنگ شروع نہیں ہو سکی۔ ادھر خط و کتابت بھی جاری تھی۔ شام کو جب لڑائی بند ہوتی تو ایک دوسرے کے جواں مردی کی باتیں کی جاتی، یہاں تک کہ لوگ ان جھڑپوں سے تنگ آ گئے، کیونکہ اس طرح دلوں میں دشمنی اور بڑھ رہی تھی۔ آخر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے تنگ آ کر عام حملے کی تیاری شروع کر دی۔ یہ دیکھ کر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی جنگ کی تیاری شروع کر دی۔ دونوں لشکر آخر ایک دن لڑ ہی پڑے اور دن بھر لڑتے رہے، یہاں تک کہ رات کا بھی ایک بڑا حصہ لڑائی میں گزر گیا اور کسی کو کامیابی نہ ہوئی۔ دوسرے دن بھی شدید جنگ ہوئی۔ دونوں طرف کے لوگوں نے جواں مردی کے خوب جوہر دکھائے۔ مسلمان کٹ کٹ گرے، یہاں تک کہ دوسرے دن کا سورج بھی غروب ہو گیا، لیکن لوگوں نے ہاتھ نہ روکے۔ جنگ برابر جاری رہی اور رات کے ایک حصے تک لڑائی ہوئی۔ تیسرے دن حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی فوج میں ابتری کے اثار پیدا ہوئے۔ پھر اچانک حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لشکریوں نے قرآن پاک نیزوں پر اٹھا لیے اور منادی کرنے والے نے پکار کر کہا، خدا کی کتاب اول تا آخر ہمارے درمیان ہے۔ عرب، اسلام اور سرحدیں زیادہ اہم مسائل ہیں، اللہ کے لیے انہیں سامنے رکھو۔ اگر شامی ہلاک ہو گئے تو شام کی سرحدوں کا کیا ہوگا، اور اگر عراقی فنا ہو گئے تو عراق کی سرحدوں کی نگرانی کون کرے گا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے آدمیوں نے نیزوں پر قرآن دیکھے، اللہ کی طرف بلانے والی پکار سنی، چنانچہ ان کے ہاتھ رک گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھی جنگ سے تنگ آ گئے تھے، لہٰذا لڑنے پر کسی طرح تیار نہ ہوئے۔ آخر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی لڑائی بند کرنے پر مجبور ہو گئے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے قاصدوں کے ذریعے پوچھا کہ قرآن مجید اٹھانے کا کیا مقصد ہے؟ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف سے جواب ملا کہ میری خواہش ہے ہم دونوں اپنی طرف سے ایک ایک آدمی مقرر کریں اور انہیں حکم دیں کہ ہمارے درمیان اختلافات کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کی کتاب کی روشنی میں کریں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس رائے کو منظور کر لیا۔ اللہ پاک پڑھنا اور سننا قبول فرمائے۔ اللہ پاک کمی کوتاہی معاف فرمائے۔